Assalamu alaikum, my viewers. This is your host, Alad Nur Shahani, from my YouTube channel, Social Reformation University, SRU. कैसे हैं जनाब? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? अच्छा, आज से मैं अपना ज़ाती रूहानी सफ़र, स्पिरिचुअल जर्नी मैं शुरू कर रहा हूँ और आज पार्ट 1 है मेरा। तो मैं आपको बताता चलूँ कि तकरीबन अगस्त 1991 में मुझे कुदरती तौर पर हुआ कि ये दुनिया सारी झूठ है और मुझे जो है ना अल्लाह की तरफ रुजू करना चाहिए और दुनिया की जो रंगीनियाँ हैं उनको छोड़ना चाहिए। तो मैंने सोचा कि मैं क्या करूं, मुझे समझ नहीं आ रही थी। नया आदमी, ऐसे ही जो है ना खुदा ताला की तरफ से मुझे एक इल्हाम हुआ कि मैं जो है ना अल्लाह की तरफ रुजू करूं। तो मैंने सोचा कि मैं किस तरह करूं। तो मुझे जो है एक हज़रत सच्चल सरमस्त का कलाम है कि दम कदम धरीजिए जह विच अल्लाह आप बनीजिए। मतलब किस तरह चले कि कदम के साथ अपना सांस अल्लाह के ज़िक्र में लगा दें, और वो हर कदम के साथ, दम, सांस, कदम जो आपका है, दम कदम धरीजिए जह विच अल्लाह आप बनीजिए। आप यकीन जाने मैंने उस पर अमल किया और मैंने अल्लाह का ज़िक्र शुरू किया और हर कदम के साथ मैं करता रहा। फिर नवंबर का महीना हुआ, तो नवंबर के महीने में मुझे जो है ना ये एहसास हुआ कि बिन मुर्शिद कुछ नहीं होता। मुर्शिद लेना, रूहानी लीडर लेना जो है ना बहुत ज़रूरी है, उस्ताद, रूहानी उस्ताद। तो मैंने सोचा कि अब क्या करूं। सच्ची बात बताऊं कि मेरा ख्याल जो है जानन फ़कीर चंद की तरफ भी जा रहा था, लेकिन हमारे गांव में एक बुज़ुर्ग थे, वो फ़कीर महदी साईं जहानिया के तालिब दरवेश थे, अव्वल फ़कीर महदी साईं जहानिया अव्वल। तो मेरी उनसे मुलाकात, बल्कि उन्होंने मुझे बुलाया अपने घर और मुझे कहा कि मुझे पता चला है कि आप मुर्शिद ढूंढने के चक्कर में हैं। मैंने कहा बिल्कुल। तो उन्होंने कहा कि फ़कीर महदी साईं दोम वही चीज़ है जो फ़कीर महदी साईं अव्वल थे, अब ये दूसरे रूप में आए हैं और वही है, तो आप इन्हीं के तालिब हो जाए। तो मेरे भी दिल से बात लगी, तो मैं भी जो है सीधा चला गया शाहपुर जहानिया और फ़कीर महदी साईं दोम का तालिब दरवेश हुआ और मेरा नाम रखा गया फ़कीर साबित अली शहानी। तो उसके बाद फिर मेरा नाम साबित अली चला। तो अब मैं आपको बताता चलूं कि जो मुझे ज़िक्र मिला वो मैं प्रैक्टिकली करता रहा अपने घर पे। मतलब प्रैक्टिस, रात को डेली जो है ना मैं बैठता, एक एहतमाम करता और उस ज़िक्र को करता जिस तरह बताया गया, तो वो मैं करता रहा। अच्छा, मैंने नमाज भी पढ़ना शुरू की और नमाज में पढ़ता था आंखें बंद करके। तो एक दिन मैंने नमाज पढ़ रहा था तो मुझे एक तस्वीर नज़र आई, सूरत नज़र आई, जिसमें दाढ़ी कुछ बढ़ी हुई थी और इस दाढ़ी के एक तरफ से बाल थोड़े इस तरह करवट, इस तरह कर्व थोड़ा लिया हो, हल्का सा। तो मुझे कहा गया कि ये हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। वो दीदार हुआ। अच्छा, वो सूरत हटी तो फिर दूसरी सूरत आई, तो मुझे बताया गया कि ये मौला अली साईं है। मैंने कहा सुभान अल्लाह। अब दोनों हैसियतों का, दोनों शख्सियतों का मुझे दीदार उसमें हुआ। तो उसके बाद मेरा सफ़र जारी रहा। तो उसके बाद मैंने सोचा कि अब मैं इसी को कंटिन्यू करूं क्योंकि इससे मुझे फ़ायदा हो रहा है। तो मैंने क्या किया कि मैंने उसी को कंटिन्यू किया। आप यकीन जाने
میں ایسے سمجھتا تھا کہ میرا دل بہت کمزور ہے اور میں زیادہ جی نہیں سکوں گا، لیکن ایسا ہوا کہ اچانک میرا دل پھڑکنے لگا اور اتنا مضبوط ہو گیا کہ بالکل پہاڑ کی طرح۔ اور اس کے بعد کچھ دنوں کے بعد مجھے ایسا احساس ہونے لگا کہ اللہ کی ذات میرے قلب میں آ گئی ہے، میرے دل میں آ گئی ہے۔ میں جھوم رہا تھا، ناچ رہا تھا اپنے گھر میں، لیکن میں سوچ رہا تھا اب میں کس کو بتاؤں؟ اگر کسی کو بتاؤں گا تو میرے اوپر تو کوئی بھروسہ ہی نہیں کرے گا، کہیں گے یہ پاگل ہو گیا ہے۔ لیکن میرا اللہ جانتا ہے یہ سچ تھا، اور میری زبان ایسی ہو گئی کہ بالکل کن۔ اب میں اگر بات کروں گا تو میرا یہ ویڈیو جو ہے یہ لمبا ہو جائے گا، تو اب میں جو پارٹ 2 ہے کل انشاءاللہ میں اس کا ریکارڈنگ کروں گا اور وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، اور ادھر سے ہی اسٹارٹ لوں گا کہ میری زبان کن کیسے ہوئی اور میری زبان سے کیا نکلتا تھا اور وہ پورا ہو جاتا تھا۔ تو میں اپنی ویڈیو کو یہاں پہ اختتام کرتا ہوں، اور باقی پارٹ 2 جو ہے وہ میں کل آپ کو کروں گا، پھر پارٹ 3 پارٹ 4، یہ اب روحانیت کا سفر چلتا رہے گا۔ جو میرے ساتھ ہوا ہے وہ میں آپ سے شیئر کرتا رہوں گا، جو پریکٹیکلی میرے ساتھ ہوا ہے۔ تو تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ اللہ نو شاہانی کو دیں اجازت، اور جن دوستوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے ان سے گزارش ہے کہ میرے یوٹیوب چینل سوشل ریفارمیشن یونیورسٹی SRU کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں، تاکہ میری جو آنے والی روحانیت والی ویڈیوز ہیں وہ آپ تک فوراً پہنچ جائیں۔ اور شاید کو دیں اجازت، اور جن دوستوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے ان سے گزارش ہے کہ میرے یوٹیوب چینل سوشل ریفارمیشن یونیورسٹی SRU کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں، تاکہ میری جو آنے والی روحانیت والی ویڈیوز ہیں وہ آپ تک فوراً پہنچ جائیں۔ اور شاید اللہ اگر چاہتا ہے تو کسی کو نصیحت کر دیتا ہے، ہو سکتا ہے کہ میری اس گفتگو سے اور میری اس تجربے سے کچھ لوگوں کا بھلا ہو جائے۔ بہت مہربانی، جزاک اللہ۔ اللہ سب کو خوش رکھے، آباد رہیں۔ تھینک یو، گاڈ بلیس یو۔